बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहली मर्तबा सऊदी अरब से कुछ जिगरा उठा है और इसने अमेरिका को कहा है आवाज नीची, लहजा भी नीचा और धमकी तो बिल्कुल भी नहीं। जो करेंगे हम अपनी मर्जी से करेंगे और तुम्हें बताएंगे। और उसका नाम है मोहम्मद बिन सलमान। अमेरिका ने 2-3 दिन पहले बहुत ज्यादा गुस्सा किया कि ईरान, यूएई, बहरीन, ओमान, गल्फ कंट्री सब ईरान के साथ मिलकर ये स्टेट ऑफ हॉर्मस के अंदर नेवल एक्सरसाइज करने जा रही हैं और पूरा एक ब्लॉक बनने जा रहा है। और अमेरिका ने कहा ये क्या चक्कर है, क्या मजाक है। इवन के ट्रम्प ने यहाँ तक कहा कि आप देख लो कि आज अरब ममालिक हमारे साथ नहीं है और ये सारी पॉलिसी है बाइडन की। लेकिन उसके बाद जब जवाब गया है और ये जवाब इतना तगड़ा है कि अमेरिका के कानों से धुएं निकल रहे हैं। इस वक्त दुनिया भर में 10 करोड़ बैरल डेली का तेल जाता है, खर्च होता है और उसमें 1 करोड़ से जायद तकरीबन सऊदी अरब देता है। सऊदी अरब ने काम यही किया, अमेरिका ने इसको कहा कि प्रोडक्शन तुम बढ़ाओ। उसने कहा कि मैं जो केक है ऊपर वो खाऊंगा और सबको बांटूंगा। उधर रूस से बातचीत की, ओपेक प्लस के अंदर अरब कंट्रीज जो तेल प्रोड्यूस करने वाली हैं और रूस, उन्होंने कहा सब मिलकर फैसला किया है कि तेल की कीमतें बढ़ाएंगे और तेल की कीमत बढ़ाने के लिए 10 लाख बैरल सऊदी अरब ने प्रोडक्शन कट कर दी और तेल की कीमतें अब ऊपर जा रही हैं। अब सबसे ज्यादा नुकसान ये होने जा रहा है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, तो जो होगा सो होगा, लेकिन अमेरिका के अंदर ऊपर ड्राइवर्स हो, आम ड्राइवर्स हो, आम लोग हो, उनकी जिंदगी भी बहुत ज्यादा मुश्किलात में, क्योंकि वहां पर बबल फटने वाला है और गालिबन अमेरिका रिसेशन में जा रहा है और बैंकरप्ट हो सकता है। अब वहां पर वो कह रहे हैं कि तुम नाकाम तरीन सदर हो, तुम्हारी औकात ही नहीं है कि तुम मुल्क को चला सको या कोई ऐसा मामला हो सके। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि उन्होंने अब मोहम्मद बिन सलमान को अपना दुश्मन समझना शुरू कर दिया है। यानी अमेरिका की अब सही मायनों में लड़ाई अब सऊदी अरब के साथ है, क्योंकि सऊदी अरब के अंदर जो मोहम्मद बिन सलमान ने बयान दिया था, उसने कहा अगर हम मशरिक की तरफ देखेंगे तो वो खुश होगा। यानी उसका ये कहने का मतलब था कि हम अगर चाइना की तरफ देखेंगे तो चाइना खुश होगा। अब इस सूरत हाल के अंदर अमेरिका उनको कह रहे तेल की कीमतें कराएं, इवन कि इंडिया कह रहा है। और आप ये देखें कि दुनिया भर के अंदर इसका सबसे ज्यादा फायदा रूस को हो रहा है। कीमतें बढ़ती हैं तो रूस कहता है आ जाओ ले लो 50% सस्ता तेल, मैं तो देने को तैयार हूँ। अब अगर कोई लेता नहीं है या कुछ होता है, उधर असल में यूरोप के अंदर भी चीखें निकल रही हैं कि भाई अगर तेल की कीमतें बढ़ जाएंगी तो हम क्या करेंगे। सऊदी अरब ने कहा है कि दुनिया भर की इकोनॉमी इस वक्त क्रैश हो रही है और सुस्त रवि का शिकार है। अगर हम पाकिस्तान की मिसाल ले लें तो पाकिस्तान के अंदर अब लोग गाड़ियां कम चला रहे हैं। वो कह रहे हैं पेट्रोल बहुत ज़्यादा, घरों में गाड़ियां खड़ी कर दी हैं, इवन के बाइक्स उन्होंने खड़ी कर दी हैं। बहुत कम लोग जाते हैं एक दूसरे की तरफ कि भाई पेट्रोल महंगा है। तो इस सूरत हाल के अंदर जब खपत कम हो रही है, दुनिया भर में तेल की कीमतें बढ़ी, इन्फ्लेशन बढ़ा है, तो इस सूरत हाल में मोहम्मद बिन सलमान ने तो जो कहना था करना था, उसने तो बताया अमेरिका को। उसने कहा आवाज़ नीची रहे, लहजा धीमा रहे और धमकी तो मैं कतई बर्दाश्त नहीं करूंगा। कि वो पुरानी लीडरशिप नहीं है जिसको तुम दबा लेते थे। अब उसने असल में कह दिया है कि भाई अमेरिका की हमें जरूरत ही नहीं है। यानी अब हमारे लिए अमेरिका सिर्फ एक खित्ते के अंदर एक मुल्क है, इससे ज्यादा उसकी कोई वैल्यू नहीं है। देखिए आप एक बात बताइए, ईरान के साथ उन्होंने अपनी सुलह कर ली है। अब आप बताइए वो जो खित्ते के अंदर खास तौर पर गल्फ कंट्रीज में अमेरिका की मिलिट्री बेसिस है, उसका अचार डालना है, उसका करना क्या है, किसके लिए बनाई थी, ईरान के लिए। आहिस्ता आहिस्ता करीब आपको नजर आएगा मोहम्मद बिन सलमान वो कहेंगे अमेरिका को यार आप एक काम करें, आप अपना बोरिया बिसरा बांधे और यहाँ से चलते बने, यानी ये मिलिट्री बेसिस अब फारिग करें। अब जाहिर सी बात, अब ना यमन के साथ लड़ाई है ना ईरान के साथ लड़ाई है, तो फिर ये मिलिट्री बेसिस की जरूरत क्या है। अगर बेसिस की जरूरत होगी तो चाइना है ना, हथियार की जरूरत होगी तो चाइना है। अब ये बात देखिए, सऊदी अरब के जो जितने डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने इस पर 1-2 साल पूरी वर्किंग की है। जाकर उन्होंने देखा है कि चाइना के हथियार क्या हैं। उनको खास तौर पर चाइना की डिफेंस मिनिस्ट्रीज ने बहुत सारी चीज़ों पर ब्रीफ किया है, बताया है, कंपेयर करके बताया है। दुनिया भर में चाइना के हथियार बिक रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि चाइना से जब हम हथियार लेंगे तो चाइना तो साथ हमें ये नहीं कहेगा कि फलाने मुल्क से राब्ते ना करो, ये मेरी सियासी शर्त है, फलाना ये करना वो करना है, ठीक है तुम हथियार ना दो। जब उसने कहा था हम अपनी बैटरीज रिमूव कर देंगे, तो चाइना ने उनको कहा इनको करने दे अपनी बैटरी से रिमूव, पैट्रियट और फलाना ये वो। सबसे पहले तो मैं तुम्हारी जंग खत्म कराता हूँ, जंग खत्म कराऊंगा, तुम पर मिसाइल नहीं आएंगे। दूसरा मेरे लो, खासतौर पर डिफेंस सिस्टम लो। रूस ने कहा S-400 लो, S-500 की भी बात चल रही है कि वो भी जब तैयार होगा वो भी ले। तो उन्होंने कहा क्या आप ले, आपको क्या मसला, आप हमसे ले,
اور اس کے بعد بھول جائیں آپ امریکہ کو. محمد بن سلمان نے کہا کہ یار یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے, پیسہ بھی ہم لگائیں, شرائط بھی ہم ان کی مانیں. اس نے امریکہ کو سیدھا 2 ٹوک انداز میں کہہ دیا ہے کہ بائیڈن تمہاری اوقات ہوگی, لیکن اس خطے کے اندر کنگ ہم ہیں, ہم فیصلہ کریں گے, اور وہ ڈیزرو کرتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس بندے کا برین چیک کیجئے, کچھ سال رہ گئے ہیں, اس کے بعد ساری دنیا کے اندر تیل کی وہ کھپت نہیں رہے گی. پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ آپ کو آئل فری اکانومی چاہیے. اس بندے نے $500 ارب سے شہر نئے بسا رہے ہیں, اکانومی آئل فری کر رہے ہیں, ایون کہ میسی کو اب وہ بلا رہے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے رونالڈو کو اور بہت سارے کرکٹ سے لے کر فٹ بال, ہاکی, بالی ووڈ, ہالی ووڈ, سب کچھ سعودی عرب شفٹ ہو رہا ہے. تو آپ بتائیے کہ صورتحال کے اندر اس ایک بندے کا دماغ اتنا کام کرتا ہے کہ یار جو پیسہ ہم آئل سے کما رہے ہیں ہم اس کو مینیج کریں. اب وہ این ٹائم کے اوپر, یعنی وہ صحیح رائٹ مومنٹ تھا, این موقع تھا, این ٹائم تھا کہ اس نے یہاں پر کہا کہ میں اس کی پروڈکشن کو کٹ کرتا ہوں, ریونیو میرا زیادہ ہوگا, پیسہ میں زیادہ بناؤں گا, مارکیٹ کے اندر سٹیبلٹی ہم لے کر آئیں گے. ہم نے امریکہ کی سننی ہی نہیں ہے. پہلے وہ امریکہ کی سنتے تھے, اچھا تم کم کر دو, کہتا بھائی تو اپنے ملک میں رہ, اپنی بات کر, اپنے معاملات ادھر رکھ. زیادہ تم لوگوں کو شوق ہے کہ کام کیوں نہیں کرتے تم لوگ؟ تم اپنے ملک کے اندر جو تیل ہے اس کی قیمتیں کم کر لو, خود کر لو. یعنی اپنے ہی تم لوگوں کو سستا تیل دے دو, اپنا نکال کے خریدنا ہے, تم لوگوں کو شوق ہے. آپ محمد بن سلمان کو دیکھیے, روس سے تیل لیتا ہے اور سارے جہان کو وہ تیل بھی ساتھ ساتھ بیچ رہا ہے, یعنی خود تیل نکالنے والا یہ کہہ رہا ہے. تو امریکہ تو آپ چھوڑ دیں. دیکھیں دنیا بھر کے اندر اس وقت جو معاملہ چل رہے ہیں وہ بڑے کلیئر ہے. وہ یہ ہے کہ آپ کو لیڈرشپ چاہیے. اس وقت آپ کو دیکھیں دنیا میں توازن کیا ہوتا ہے. ہم نے سوویت یونین کو توڑ دیا, اس کے بعد نقصان کیا ہوا؟ امریکہ پوری دنیا کا بادشاہ بن گیا. تو اس سے پرابلم یہ ہوتی ہے کہ دنیا کے پاس دوسری کو سپر پاور ہوتی نہیں ہے. تو جب ہوتی نہیں ہے تو آپ ایک کام کرتے ہیں کہ آپ کو ایک ہی برداشت کرنا پڑتا ہے, اسی کا ظلم. اب ساری دنیا دیکھ رہی ہے دوسری سپر پاور ابھر رہی ہے اور اس کا نام ہے چائنا. امریکہ کا سوال ہو رہا ہے. تو دنیا میں بیلنس برقرار رکھنے کے لیے 2-3 سپر پاور ہونی چاہیے. جب آپ کے پاس 2-3 سپر پاورز ہوتی ہیں تو آپ اس کے ساتھ بھی مینج کرتے ہیں, اس کے ساتھ بھی کرتے ہیں. جب ایک ہی ہوگا تو وہ دندراتا پھرے گا. محمد بن سلمان نے تو امریکہ کو اس کی اوقات پہ لا کر کھڑا کر دیا. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تمہیں وارننگ دی تھی, دھمکی دی تھی, منع کیا تھا. اس نے کہا یہ پڑی ہے تمہاری دھمکی, جاؤ جو ہوتا ہے کر لو. تو آپ اس وقت جو خطے کے حالات چل رہے ہیں, آپ دیکھیے اپنا بلاگ بنا رہے ہیں. انہوں نے نہیں پرواہ کی کہ امریکہ کو ایران کی دوستی ہمارے ساتھ کتنی کھٹکتی ہے کہ نہیں. وہ اپنے فیصلے کر رہے ہیں, دنیا اپنے فیصلے کر رہی ہے. انہوں نے پاکستان کو بھی کہا کہ آپ اپنے ملک میں سٹیبلٹی لے کر آئیں, کیونکہ ایک ہی فارمولا ہے محمد بن سلمان کا, اور وہ فارمولا پوری دنیا میں چلتا ہے. عمل لائیں انویسٹمنٹ آئے گی, عمل لائیں خوشحالی آئے گی. اور اللہ پاک کو اتنا امن پسند ہے, اتنا زیادہ امن پسند ہے کہ کسی بھی سوسائٹی کے اندر جب امن ہوتا ہے تو اللہ پاک وہاں پر زمین کے خزانوں کو حکم دیتے ہیں کہ خزانے نکل آئیں باہر. جب وہ خزانے نکل کر باہر آ جاتے ہیں تو پھر دیکھیں اللہ پاک کی رحمتیں کتنی زیادہ برستی ہیں, اور اللہ پاک اسی سوسائٹی کو بہت زیادہ ترقی دیتے ہیں. آج سعودی عرب کے اندر جو خزانے, ابھی تو کچھ نہیں ہے, ابھی تو بہت ساری چیزیں نکل کر آ رہی ہیں, اور امریکہ منہ دیکھ رہے گا. بائیڈن یا کوئی ایسا ہو, جب آپ کی لیڈرشپ تگڑی ہوتی ہے تو پھر آپ کسی کی پرواہ نہیں کرتے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.